औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। अल्लाह के सिवा कोई मबूद बरहक नहीं, वो यकता है और उसका कोई शरीक नहीं। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वली आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन है, कि आपके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल खैरियत से होंगे, ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे, रमज़ानुल मुबारक की रहमतें और बरकतें खूब खूब समेट रहे होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि इस माह मुबारक के सदके तमाम बीमारों को शफ़ाए कामला अजला अता फ़रमाए। जो हस्पतालों में हैं, जो घरों में हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको सेहत याबी वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, ताकि वो भी रमज़ानुल मुबारक की बरकतें और रहमतें समेट सकें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस माह मुबारक के सदके तमाम कर्ज़दारों को कर्ज़ से खुलासी अता फ़रमाए, बे औलादों को नेक सालिह औलाद अता फ़रमाए। जितने बहन भाई रिश्तों के लिए परेशान हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके लिए नेक असबाब पैदा फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, जो मेरे चैनल पे नए हैं या मुझे पहली दफ़ा सुन रहे हैं, वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को लाजमी ऑन किया करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। ख़वातीन को अफ्तारी के वक्त कौन सा काम करना चाहिए जो वो नहीं करती, तो फरमाया कि मेरे महबूब की उम्मत के रोज़ेदारों, तुम मेरे लिए रोज़ा रखो और जब अफ्तारी का टाइम होगा तो मैं तुम्हें मुंह मंगा इनाम दूंगा। मैं तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें तुम्हारे मांगने के मुताबिक अता करूंगा। मांगना तुम्हारा काम है और तुम्हारे दामन को भर देना मेरा काम है। इसलिए फरमाया कि रोज़ादार की दुआएं कबूल होती हैं। हदीस पाक में इसका मतलब बताया कि अफ्तारी के वक्त अल्लाह ताला रोज़ादार को मुंह मांगा इनाम देता है, और अगर कोई बंदा दुआ मांगे ही ना तो फिर क्या मिलेगा। हमारी ख़वातीन की सूरत हाल अफ्तारी के वक्त ये होती है कि सिर्फ़ ये टेंशन होती है कि शरबत टेबल पे पहुंचा कि नहीं और पकोड़े रख दिए या नहीं। हमारी ख़वातीन अफ्तारी की चीज़ें बनाने में और दस्तरखान सजाने में इतनी मसरूफ़ हो जाती हैं कि मर्दों को बताना पड़ता है कि अफ्तारी का टाइम हो चुका, आ जाओ आप भी अफ्तार कर लो। इसका मतलब है कि ये वो मज़दूर है जिसने मेहनत तो की, लेकिन जब मज़दूरी लेने का टाइम आया और देने वाले ने पूछा कि कितना चाहिए, तो उसको मांगना याद ही नहीं था। मज़दूरी तो सारा दिन की, क्योंकि ख़वातीन की रूटीन इस तरह की होती है कि उनको पूरा दिन जो है कामों से फुर्सत ही नहीं मिलती। तो जब उनको मेहनत का अजर मिलने का टाइम आता है, उनकी उजरत का टाइम आता है कि उनको उजरत दी जाए, तो उस टाइम उनके पास टाइम ही नहीं होता कि वो अपनी उजरत ले सकें। इससे बड़ी गफलत और क्या हो सकती है। मर्दों को इस बात को समझना चाहिए कि अगर अफ्तारी से आधा घंटा पहले भी अफ्तारी बन जाए और टेबल पे लग जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं। और औरतें वो आधा घंटा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से खूब दुआएं करें और किचन में मसरूफ़ होने की बजाय अपने घर के तमाम अफराद और बच्चों को बिठा कर दुआएं करवाएं। अगर बड़ों से गुनाह हुए तो बच्चे तो मासूम हैं, क्या पता उनके मासूम हाथों के उठने पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को रहम आ जाए और आपकी भी तमाम दुआएं कबूल हो जाएं। क्योंकि इफ्तारी के टाइम पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 10 लाख गुनहगारों को जहन्नुम से आज़ाद करता है। वो टाइम दुआओं की कबूलियत का होता है। इसलिए औरतों को चाहिए कि इस वक्त की कदर करें और दुआओं का ख़ुसूसी एहतमाम करें। और जो बहनें अकेली होती हैं वो ऐसा नहीं कर सकती, तो उन्हें चाहिए कि काम करते हुए भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआएं मांगती रहें, क्योंकि दुआ का कोई भी टाइम नहीं होता। आप किसी भी वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ मांग सकते हैं। आपसे अगर कोई ये पूछे कि आपकी कोई परेशानी है तो बताएं, मैं उसे ख़त्म कर देता हूँ, तो आप उसे कई परेशानियां गिनवा देंगे कि ये भी परेशानी है, ये भी परेशानी है, ये भी टेंशन है। एक लिस्ट बना के आप उसे देंगे और कहेंगे कि ये परेशानियां ख़त्म हो जाएं और मुझे सुख का सांस नसीब हो जाए। तो जब अल्लाह ताला मुंह मांगा इनाम देना चाहता है, तो आप अपने गम, सब दुख, सब परेशानियां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को सुनाया करें। क्योंकि अगर आप मखलूक के सामने अपने दुख बयान करेंगी तो मखलूक तो खुद मोहताज है, वो आपके दुख कैसे दूर कर सकता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है जो दुखी दिलों को सुकून अता करती है और इंसान की तमाम मुश्किलों को आसानियों में बदलती है। तो इस वजह से जो अफ्तारी का टाइम होता है, बहनों से ख़ुसूसी रिक्वेस्ट है कि उस टाइम को ज़ाया ना किया करें। अपने बच्चों को भी लाजमन ये तरगीब दें कि दुआ करें। अफ्तारी से पहले जो टाइम होता है वो दुआओं की कबूलियत का टाइम होता है। उस टाइम पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 10 लाख गुनहगारों को जहन्नुम से आज़ाद करता है।
اس ٹائم اللہ رب العزت کی رحمت جو ہے وہ جوش میں آئی ہوتی ہے، تو وہ والا ٹائم جو ہے اپنے بچوں کو بھی بتائیں، خود بھی اس ٹائم دعاؤں کا خصوصی اہتمام کریں، اور اپنے لیے بھی دعا کریں اور باقی سب کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ رب العزت نے جس طرح آپ کو عطا کیا، اللہ رب العزت سب کو عطا کرے، جن کے پاس نہیں ہے اللہ رب العزت ان کو بھی دے، رزق نہیں ہے، اولاد نہیں ہے، یا کسی بھی طرح کی کسی کی کوئی پریشانی ہے، کوئی بیمار ہے، تو اللہ رب العزت اس ماہ مبارک کے صدقے ان سب کو بھی وہ سب عطا کرے جو اللہ رب العزت نے ہم سب کو عطا کیا۔ لہٰذا افطاری کے وقت دعاؤں کا خصوصی اہتمام کریں اور رمضان المبارک کا اکرام کریں۔ تو رمضان المبارک کا احترام کیسے کیا جائے؟ جو احترام کرنے والے ہیں وہ رمضان سے 2 مہینے پہلے ہی دعائیں مانگنا شروع کر دیتے ہیں، رمضان سے پہلے ہی گناہوں سے توبہ کر کے باطن کا غسل کر لیتے ہیں، اور پھر رمضان خوب اچھے انداز سے گزارتے ہیں۔ رمضان المبارک میں گناہوں سے اس طرح بچیں جس طرح احرام کی حالت میں حاجی گناہوں سے بچا کرتا ہے۔ جو لوگ حج عمرہ پہ گئے ہیں ان کو پتہ ہے کہ جب احرام باندھ لیتے ہیں تو کیفیت ہی اور ہو جاتی ہے۔ تو جو نہیں گئے اللہ رب العزت ان سب کو اپنے گھر بلائے، بیت اللہ کا طواف ان کے نصیب میں بھی کرے، تاکہ وہ بھی جان سکیں کہ جب انسان احرام باندھ لیتا ہے تو اس کی کیفیت کیسی ہوتی ہے۔ بالکل ویسی کیفیت رمضان میں ہونی چاہیے کہ میں روزہ دار ہوں اور گناہوں سے بچنا چاہیے۔ چلتے پھرتے استغفار کا ورد جاری رکھیں اور قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہیں۔ اگر آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ بیٹھ کر عبادت کا اہتمام کر سکیں تو چلتے پھرتے اپنے روزمرہ کے کام کرتے ہوئے جو ہے وہ استغفار کا ورد اپنی زبان پر جاری رکھیں اور استغفار کرنے والوں میں شامل ہو جائیں، کیونکہ استغفار کرنے والا گناہوں سے پاک اور صاف ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی بیمار ہے تو وہ بھی صحت یاب ہو جاتا ہے، کسی مصیبت میں مبتلا ہے تو خلاصی پا لیتا ہے، اور استغفار کرنے سے بے چین دلوں کو قرار اور سکون ملتا ہے۔ تو میری جو بہنیں زیادہ مصروف ہوتی ہیں، جن کے گھر کی مصروفیت ایسی ہوتی ہے کہ وہ عبادت کو ٹائم نہیں دے پاتی، عبادت کے لیے ٹائم نہیں نکال سکتی، تو وہ چلتے پھرتے اپنے روزمرہ کے کام کرتے ہوئے استغفار کا ورد اپنی زبان پہ جاری رکھیں۔ یہ بہت ہی افضل عبادت ہے جس کا اللہ رب العزت بہت زیادہ اجر دیتا ہے، کہ جب انسان توبہ کرتا ہے تو اللہ رب العزت بہت زیادہ خوش ہوتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے استغفار کر رہا ہے۔ حسب استطاعت صدقہ خیرات کریں۔ سیدہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک میں اپنے دونوں ہاتھ صدقہ کے لیے کھول دیا کرتے تھے۔ جیسے تیز ہوا چلتی ہے اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک میں صدقہ خیرات کرتے تھے۔ اور رمضان المبارک کے آخری عشرے کا سنت اعتکاف اگر نصیب ہو تو سبحان اللہ، کیا ہی بات ہے۔ اگر اللہ رب العزت اتنی ہمت اور طاقت دے کہ آپ آخری عشرے کا سنت اعتکاف کر سکتے ہیں تو لازمی کریں۔ اعتکاف کرنے والے کی حالت ایسی ہوتی ہے جیسے کسی کو منانے کے لیے ہم اس کی چوکھٹ پکڑ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر دنیا میں بھی آپ سے کوئی آپ کا پیارا ناراض ہو جاتا ہے، آپ کا باپ آپ سے ناراض ہو جاتا ہے یا ماں ناراض ہو جاتی ہے، تو آپ اس کے قدموں میں بیٹھ جاتے ہیں کہ جب تک آپ مجھے معاف نہیں کریں گے میں آپ کے پیروں میں سے نہیں اٹھوں گا۔ تو اعتکاف کا بھی یہی ہوتا ہے کہ جب آپ اعتکاف میں بیٹھتے ہیں تو سمجھیں کہ اپنے رب کریم کے در پہ بیٹھ گئے ہیں، اور جب تک وہ نہیں مانے گا تب تک آپ نہیں اٹھیں گے۔ تو اللہ رب العزت اتنا غفور الرحیم ہے، اپنے بندوں کے ساتھ نہایت شفقت سے پیش آتا ہے، اپنے بندوں کے ساتھ نہایت مہربان ہے۔ تو جب انسان اپنے رب کو منانے کے لیے بیٹھتا ہے تو اللہ رب العزت فوراً مان جاتا ہے۔ اللہ رب العزت نہایت مہربان ہے، نہایت شفیق ہے، وہ اپنے بندے کی ایک التجا پہ اسے معاف کر دیتا ہے۔ وہ تو بہانے ڈھونڈتا ہے اپنے بندے کو معاف کرنے کے، تو یہ موقع جو ہے اگر اللہ رب العزت آپ کو دے رہا ہے اور آپ یہ کر سکتے ہیں تو لازمی کریں، اور اپنے لیے بھی دعائیں کریں اور دوسروں کے لیے بھی دعائیں کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کی دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے، ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہم سب کو نیک اور بعمل بنائے، نماز پنجگانہ پڑھنے کی، قرآن پاک پڑھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔